बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 अक्टूबर 2020 रोज़ जुमेरात, सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। खबर शामिल करेंगे आज शाम की पहली। वबा के असरात से तेज़ी से बाहर आ रहे हैं। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी खालिद अल फाहले ने कहा है कि सऊदी मईशत दुनिया भर में बेहद लचकदार है। पूरी दुनिया में ऐसी मईशत सबसे ज़्यादा मौसर मानी जाती है जो मुआशी झटके साबित कदमी के साथ बर्दाश्त कर सकती हो। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक वज़ीर सरमायाकारी इंटरनेशनल डिजिटल सरबराह कॉन्फ्रेंस के एक मुबाहिसे में इजहार ख्याल कर रहे थे। इसका एहतमाम फाइनेंशियल टाइम्स नेटवर्क ने सऊदी वज़ारत सरमायाकारी और G20 सऊदी सेक्रेटरीट के ताउन से किया है। SOPs पर अमल न किया तो दूसरी लहर का खदशा। वज़ीर सेहत सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने कहा कि SOPs पर सख्ती के साथ अमल जारी रखना ज़रूरी है, वरना दूसरे मुल्कों की तरह वायरस की दूसरी लहर का खदशा होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि मुतअद्दिद ममालिक में कोरोना वायरस की दूसरी लहर शुरू हो गई है, जो बहुत ज़्यादा शदीद है। अगर हमने हिफाजती तदाबीर में सुस्ती की तो हमारे यहाँ भी ऐसा हो सकता है। एक TV इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के इंसदाद के लिए सऊदी अरब ने नुमायां कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। कोरोना से निपटने के लिए हमारा शुमार बेहतरीन ममालिक में होता है। हमारे यहाँ केसेस में नुमायां कमी ही नहीं बल्कि मुसलसल कमी हो रही है। मास्क का इस्तेमाल और समाजी फासला रखने के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल जारी रखने से हम दूसरी लहर से महफूज रह सकते हैं। माशरे के मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए ज़रूरी है कि वो अपने तौर पर हिफाजती तदाबीर पर अमल करें। खबर शामिल करेंगे सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवालात जवाबात। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के बाद और बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की जुज़वी बहाली के बाद मामूलात ज़िंदगी नॉर्मल हो रहे हैं, लेकिन अभी भी सामाईन की अपनी मुश्किलात और मसाइल वो जारी हैं। इसी हवाले से मज़ीद सवालात भेजे हैं जिनके मुतल्लिका महकमों से जवाबात आपकी खिदमत में हाजिर किए जाते हैं। इन्फो टीवी के एक सामीन की जानिब से मसूल सवाल में दरियाफ्त किया गया कि मैंने अपना इकामा तजदीद कराया, जिसके लिए फैमिली फ़ीस भी अदा की थी। इकामा 1 साल के लिए तजदीद कराया था। इकामा की तजदीद के वक़्त मैसेज मौसूल हुआ, उसमें 1 साल की तजदीद ज़ाहिर हो रही थी। बाद अज़ां मुझे जवाज़ात से मैसेज आया था कि इकामा सिर्फ 3 माह के लिए तजदीद हुआ, हालांकि पहले वाज़ेह तौर पर 1 साल की तारीख ज़ाहिर हो रही थी। आपके सवाल का जवाब महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट से हासिल किया। उन्होंने कहा कि क्योंकि फ़ीस 1 साल की जमा कराई गई है, जबकि इकामा की तजदीद 1 साल के लिए हुई थी आपकी, जहां तक 3 माह की तजदीद है तो वो हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली खुसूसी रायत थी। जवाज़ात का कहना है कि आप अपने अबशर सिस्टम की सर्विस खिदमात और तलबात के ऑप्शन में जाएँ, वहाँ मखसूस ब्राउज़र में अपना इकामा नंबर और जो मुश्किल दरपेश है उसकी वजाहत कर दें। मुतल्लिका अहलकार मामले को देख कर सिस्टम में आपके इकामे की तारीख को दुरुस्त कर देंगे। अब्दुल अहद खान दरियाफ्त करते हैं कि मेरे कफ़ील ने खरूज नहाई लगाया था, जिसे लगे हुए 1 माह हो गया है। मालूम ये करना है क्या खरूज नहाई कैंसिल करने के बाद खरूज अदा पर जा सकता हूँ। महकमा पासपोर्ट के कानून के मुताबिक कफ़ील को ये इख्तियार है कि वो खरूज नहाई को मुकर्रर मुद्दत यानी 3 माह के अंदर कैंसिल कर दे, जिसके लिए लाजमी है कि आपका इकामा वैलिड हो। जब आपका फ़ाइनल एग्ज़िट कैंसिल हो जाएगा तो इस सूरत में आप एग्ज़िट एंट्री यानी खरूज अदा पर जा सकेंगे। ताहम अभी तक सऊदी अरब में मुकम्मल तौर पर परवाज़ें जुज़वी तौर पर बहाल नहीं हुई हैं, लेकिन आप मुल्क वापसी आप अपनी छुट्टी पर जा सकते हैं। अब्दुल्ला खान दरियाफ्त करते हैं कि मेरा इकामा तजदीद कराया गया है, मगर कफ़ील कह रहा था कि 1000 जुर्माना लगा है। क्या ये दुरुस्त है? हमारी कंपनी में दूसरे किसी कारकुन के इकामा पर जुर्माना नहीं लगा। कफ़ील का कहना है कि मेरे इकामे की तजदीद 1650 रियाल की हुई है, जबकि दीगर साथियों की तजदीद की फ़ीस 650 रियाल जमा हुई। अगर आपके कफ़ील का ये कहना है तो बात दुरुस्त हो सकती है, क्योंकि इकामे की तजदीद में पहली ताख़ीर पर 500 और दूसरी दफ़ा ताख़ीर पर 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। जैसा कि आपका कहना है कि 1650 रियाल फ़ीस लगी है, इससे वाज़ेह है कि आपका इकामा दूसरी बार ताख़ीर से तजदीद हुआ है, इसलिए 1000 रियाल जुर्माना अदा करना पड़ा, जबकि दीगर कारकुनों की फ़ीस 650 रियाल रही। वाज़ेह है तीसरी बार ताख़ीर की सूरत में सऊदी अरब से डिपोर्ट के अहकामात होते हैं, इसलिए कफ़ील को कहें कि ताख़ीर उनकी जानिब से हुई है, इसमें आपका क्या कसूर। रियाद में गैर कानूनी सिम का धंधा करने वाले गिरफ्तार।
سعودی عرب میں ریاض پولیس نے موبائل سم کا غیر قانونی کاروبار کرنے والے 5 غیر ملکی کارکنان کو گرفتار کیا ہے۔ دکان کی آڑ میں یہ کام کر رہے تھے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ بنگلہ دیشی کارکنان کا فلیٹ دکان کے قریب واقع تھا۔ وہ وہاں سم ایکٹیویٹ کرتے تھے، دکان پر آنے والوں کو خاموشی سے سم فروخت کر رہے تھے۔ ملزمان کے قبضے سے 5751 موبائل سمز برآمد ہوئی جو مختلف موبائل کمپنیوں کی ہے۔ ریاض پولیس کا کہنا ہے کہ غیر ملکی کارکنان کے قبضے سے فنگر پرنٹس ریڈنگ والی مشینیں بھی ملی ہیں، لیپ ٹاپ بھی رکھے ہوئے تھے، سم کو ایکٹیویٹ کرنے کا سسٹم بھی موجود تھا۔ کئی افراد کے فنگر پرنٹس کاغذات پر پرنٹ کیے ہوئے تھے۔ کیا پاکستان میں دوبارہ لاک ڈاؤن نافذ ہونے جا رہا؟ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس سے مزید 10 افراد ہلاک ہو گئے اور اس طرح جاری ہونے والے بیان کے مطابق پاکستان میں کورونا وائرس پھر سے سر اٹھانے لگا ہے۔ کیا ملک میں دوبارہ لاک ڈاؤن نافذ ہوگا؟ کیا سعودی عرب آنے والی فلائٹس پھر سے بند ہونے جا رہی ہیں؟ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جمعرات کی صبح جاری اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں ایک دن میں کورونا سے مزید 10 ہلاکتیں ہوئیں، جبکہ 736 نئے کیسز بھی آئے۔ پاکستان میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 9642 ہو گئی ہے، جو کہ ہر روز بڑھ رہی ہے۔ جیسا کہ انڈیا میں کورونا وائرس کے کیسز کے بعد وہ سعودی عرب نے انڈیا سے سعودی عرب کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس پر پابندی عائد کر دی تھی۔ اگر پاکستان میں بھی مسلسل کیسز اسی طرح بڑھتے رہے تو ہو سکتا ہے پاکستان سے سعودی عرب کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس پر دوبارہ سے پابندی عائد کر دی جائے۔ بیرون ملک ملازمتوں کے مواقع 98 پروموٹرز کو لائسنس۔ پاکستان کی وفاقی کابینہ نے 98 نئے اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر لائسنس کے اجراء، 18 لائسنس واپس لیے جانے، 10 کے ٹرانسفر جبکہ 5 لائسنس کے دائرہ کار میں تبدیلی کی تجویز منظوری دی ہے۔ کابینہ کے فیصلے کے بعد اب ملک میں فعال اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر کی تعداد 2277 ہو گئی ہے۔ بیورو آف امیگریشن کے اعداد و شمار کے مطابق اب تک 4429 لائسنس جاری کیے گئے ہیں، جن میں 2277 اس وقت ایکٹیو ہیں۔ 11 ملین ریال بیرون ملک ٹرانسفر کرنے والا گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض پولیس نے غیر قانونی ذرائع سے حاصل کی جانے والی آمدنی بیرون ملک ٹرانسفر کرنے میں ملوث 5 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ریاض ریجن پولیس کے ترجمان لیفٹیننٹ خالد القریدس نے کہا کہ گرفتار شدگان سعودی شہری ہیں جن کی عمریں 30 اور 40 سال کے درمیان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مذکورہ افراد نے فراڈ، دھوکہ دہی اور غیر قانونی ذرائع سے 11 ملین ریال سے زیادہ کی رقم حاصل کی اور اسے بیرون ملک ٹرانسفر کر کے بٹ کوئن میں تبدیل کر دیا۔ انہوں نے سوشل میڈیا ذرائع کو استعمال کرتے ہوئے 120 سے زیادہ افراد کے ساتھ دھوکہ دہی کا معاملہ کیا۔ فرضی اکاؤنٹس کے ذریعے انہوں نے دنیا کے بڑے اور معروف برانڈز کا نام استعمال کیا اور اس کے ذریعے غیر قانونی دولت کمائی۔ ریاض پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا ہے جبکہ مکمل تفتیش کی جا رہی ہے۔ ٹرانسفر کی جانے والی رقوم کی واپسی کے لیے انٹرپول سے رجوع کیا گیا ہے۔ تنوما کے پہاڑی جنگلات میں آگ بجھانے کی کوششیں جاری۔ اسیر ریجن کی تنوما کمشنری کے پہاڑی جنگلات میں زبردست آگ لگ گئی جس پر قابو پانے کے لیے شہری دفاع کی متعدد ٹیمیں کوششیں کر رہی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق تیز ہوا کے باعث آگ کا رقبہ کافی حد تک پھیل گیا ہے، تاہم اس کی وجہ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ دوسری طرف اسیر گورنریٹ نے اعلامیہ جاری کر کے کہا کہ تنوما کے پہاڑی جنگلات میں لگنے والی آگ پر قابو پانے کے لیے گورنریٹ کی طرف سے متعدد ٹیمیں مدد کے لیے پہنچ چکی ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔